सईद काजी साहब कमेंट कीजिएगा, क्या पॉसिबिलिटी है, एक तो ये बात जो मुलाकात हुई और ये अगर दी गई है ये यकीन दहानी कि परवेज़ इलाही साहब निज़ाम को चलने दें, क्योंकि एक बात पहले ये हो रही थी कि अगर इमरान खान साहब कहें तो परवेज़ इलाही साहब तो असेंबली तोड़ देंगे, क्या परवेज़ इलाही साहब ये यकीन दहानी दे देंगे कि आप निज़ाम चलाएं अगला साल सवा साल और अब वक्त पर ही इलेक्शन होगा, या और फिर इसके लिए वो मुश्तरका उम्मीदवार हो जाएंगे जमातों के, या ये सियासी इंतकाम हमें दिखेगा आने वाले दिनों में, दूसरी सूरत ये बचेगी उसकी? देखिए, मैं पहले भी अर्ज़ कर रहा था कुछ क्वालिटेटिव चेंजेस आ गई हैं। मिसाल के तौर पर ये इलेक्टेबल का जो तिलस्म था वो हमें टूटता नज़र आया इस दफ़ा इस ज़िमनी इंतखाबात में। एक तो इसको ज़हन में रखें, और वो जो खान कहता था और जिसे हम एक दीवाने का ख्वाब समझते थे कि जी आप वापस जाएंगे, हमने देखा है लोगों की नफ़रत, पेंट अप उनकी फीलिंग्स जो हैं वो अनलीश हो गई हैं। और इस वक्त अगर ऊपर बैठ के चौधरी परवेज़ इलाही साहब कोई ऐसा करेंगे तो कुछ थोड़ा बहुत जो उनकी 5-7 सीटें वो भी नहीं रहेंगी। इस वक्त बहुत बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की अवाम जो है वो ठीक है, एक राइट विंग लीडर हैं बोल्सोनारो की तरह और इस ट्रंप की तरह खान साहब, लेकिन वो सम हो उन्होंने अवेकन कर दिया है जो आपका इलेक्ट्रेट है, और ये अमल 35 साल बाद देख रहा हूँ। लिहाजा और फिर जो हशर इस वक्त उन लोगों का हुआ जिन्होंने ये जो वफादारियां बदली थी, उनकी हालत देखें सोशल मीडिया पर अपने घरों में। मैं इसको प्रमोट नहीं कर रहा, किसी इंसान की लिबर्टी और उसकी बॉडी को तकवीयत नहीं मिली, यहाँ सब कुछ हुआ। ये 5 सीटें भी इनकी नहीं थी, मैं लिख के दे देता हूँ आपको। मैंने इलेक्शन के बाद ये पहले मैं भी कह रहा था भट्ट साहब को 12-13 ये भी नहीं मिलती, और वो जो आरओ साहब सुना है 4 में से भी एक निकाल वो जो 7 है वो भी वहाँ पे वो गिनती ठीक नहीं हो रही, ये खबरें आ रही हैं। तो बात ये है कि ये एक बड़ी एक सेंसिटाइज हो गई है सोसाइटी, ऊपर से इकोनॉमिक प्रेशर आ रहा है खौफनाक किस्म का। काजी साहब कतई कलामी की माजरत, इकोनॉमिक प्रेशर की तरफ जाएंगे, लेकिन आप जहाँ पे वोटर के सेंसिटाइज होने की बात कर रहे हैं, एक शऊर की बात कर रहे हैं, जो रात 4-5 घंटे जरदारी साहब चौधरी शुजात से मुलाकात करते रहे, इतनी लंबी, पहले आए फिर गए फिर इतनी देर बैठे रहे, वहां पर कोई आगाही कोई शऊर, वो क्या बातें कर रहे थे जब सुबह इलेक्शन है 4-5 घंटे वहां क्या हो रहा था, वो क्या नक्शा खींच रहे थे? ये जो कबायली रसूमात और समाज निकलता क्यों नहीं है? और भाई उनके बंदे जीत के हैं, उनको बनने दो, राती जाके गोडे फाड़ लो, नोटों के थैले आ रहे हैं, ये है वेस्टर्न डेमोक्रेसी। और मैं तो समझता हूं कि ये जो लिबरल डेमोक्रेसी है इसका जनाजा निकल गया है, यहाँ हो वहाँ हो। अभी ट्रंप का इलेक्शन आ रहा है 2024 5 जनवरी को, उनका असर देखिएगा। और ये हमारा नुक्ता नज़र था 35 साल से कि ये ढकोसला है, एक खास तबके की डिक्टेटरशिप है जो सामने आ गई है। मुल्क के खजाने में एक आना नहीं है और 50-50 करोड़ तकसीम हो रहे हैं, वो किधर से आए हैं तुम्हारे पास? तो ये सारा इट्स एन एज ऑफ एक्सपोजर्स, यहाँ हर चीज़ एक्सपोज हो गई है। कल तक बिहाइंड द डोर और जो दीवारों के पीछे खेल रचाया जाता था, अवाम के मैंडेट जो है उनको खरीदा और बेचा जाता था, और तारीख के धारे को चंद जो है वो चक्कों के मफाद में मोड़ने के लिए वारदात होती थी, वो अब सड़क पर हो रही है, उसको अवाम देख रहे हैं। और ये जो आखिरी बात, ये जो खान ने बात की है ना कल जो छोटे से वीडियो मैसेज में कि भाई मैं नहीं संभाल सकूंगा, मैं देखें ना खान साहब का वोटर हूं ना सपोर्टर हूं, ना उनके नजरियात से मैं मुताबिकत रखता हूं, मगर वो ये बात ठीक कह रहे हैं कि अगर आपने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का धंधा ना छोड़ा और लोगों के मैंडेट को ढलने ना दिया अपने मंतकी अंजाम में और अपने फेयर अंजाम में, तो भाई आपको लोग नहीं छोड़ेंगे। आप बिल्कुल ठीक है। तो ये हो गया है। चौधरी परवेज इलाही बहुत बड़ी हमाकत करेंगे अगर विकेट के दोनों तरफ उन्होंने खेलने की कोशिश की तो। आम इंतखाबात की बात कर रहे हैं, लेकिन काजी साहब एक छोटा सा कमेंट जो आपने यहाँ पे बात की थी, माशी सूरत हाल और IMF मौजूद है, ये IMF की ही बत्ती हम देखे जा रहे हैं 6 महीने से, डॉलर 230 पे चला गया, ये आए तो ये भी यही कह रहे थे, और हमें सख्त फैसले और मुश्किल फैसले। ये हुकूमतों की तब्दीलियाँ, सियासी अदम इस्तेहकाम के साथ साथ क्या माशी कंट्रोल अब कुछ हमारे पास रह गया है, ये सब जा चुका है? एक जो अभी साबिर शाकिर साहब ने बात की ना, मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ। डॉक्टर इशफाक हसन खान, बड़ा नाम है, उनसे मैंने सवाल किया कि जी ये मैशत की जो इन्होंने की है 2-3 महीनों में, उनका फरमाना था कि 15 साल में जो अजाब आना था इन्होंने 3 महीनों में कर दिया। फिर मेरी सबसे बात होती रही, डॉक्टर इकराम उल हक साहब, डॉक्टर अजीज पाशा साहब तशरीफ लाते रहे, 2 महीने तो उन्होंने सोचे नहीं ये क्या करना है। आज मुझे बताएं ये 242 रुपए पे आपकी LC खुल रही है, 3 महीने का आगे का रेट मांग रहे हैं। किसी को कुछ शर्म है, कुछ सोच रहा है? एक बच्चा सा बैठा हुआ ग्रेड 18 का मुलाजम IMF का वहाँ पे गवर्नर हाउस में, और यार को होश के नाखन लो,
کیا کرو گے؟ یہ ابھی پڑھائی کی بات کرتے ہیں، جو بچے باہر پڑھ رہے ہیں ان کو پیسے ہم نے کہاں سے دینے ہیں؟ یہ ان کو صرف ایک مجھے بتائیں اس وقت پاکستان تو پچھلے سال جب آئی ایم ایف نے ہمیں دیا اس کے بعد بجٹ کے بعد سے شروع ہو گیا تھا۔ میں انجم صاحب کو سیکنڈ کرتا ہوں، اور تم بات کر دیتے ہو ڈیفالٹ کا مطلب پتہ ہے؟ ڈیفالٹ کا مطلب یہ ہے کہ بچے کا دودھ لینے گئے ہو، جیب میں پیسے ہیں، دودھ نہیں مل رہا۔ یہ جو صدارتی محل پہ حملہ ہوا وہ کیوں ہوا؟ دنیا کی موسٹ پیسفل اور سیولائز جنوبی ایشیا کی قوم ہے سری لنکن، میں نے ان کے ساتھ ملک سے باہر کام کیا ہے، ہائی کلچر لیول کے لوگ ہیں، اور ان کی آنکھوں میں خون اتر آیا جب انہوں نے اپنے بچوں کو بھوک میں دیکھا۔ ڈیفالٹ کو پتا جی ڈیفالٹ کا کی مطلب ہے؟ تو یہ میں کر رہا ہوں کہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے آپ کو؟ واپس اسی گفتگو یہ سارے سنیں، یہ ایک دوسرے کا گریبان پکڑے ہوئے ہمیں کھائی میں لے کے جا رہے ہیں۔ یہ اپنے پیسے بچانے کے لیے، اپنے کیس ختم کروانے کے لیے، کوئی بندہ نہیں سوچ رہا کہ یار یہ 300-350 پہ گیا تو یہ کیا بنے گا؟ سر یہ 3 ماہ ہو گئے ہمارے پاس یہی سوالات ہیں، ان کا کوئی جواب نہیں ہے کہ اگر آپ کو مل بھی گیا پروگرام اور یہ آپ کی حالت اور یہ ایٹیٹیوڈ رہا تو اگلے جون سے پہلے آپ ڈیفالٹ کر رہے ہیں۔ میں سعید قائی صاحب جو بات یہاں پر پہلے بریک سے ہوئی ہے، آپشن اور سپیس نہیں رہ گیا، الیکشن کی طرف جانا ہے، لیکن جانا کیسے ہے؟ انجم رشید صاحب کہتے ہیں کہ اگر عمران خان ان سے بات کر لے تو اس کا پولیٹیکل کیپٹل ضائع ہو جائے گا اور وہ یہ آپشن لے گا نہیں۔ ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، لیکن آپ کے خیال میں کہ اگر کمیٹی کے پاس مینڈیٹ نہ ہو، وہ بات چیت کے لیے بیٹھے اور عمران خان صاحب اپنی تقریر میں کوئی اور بیانیاں پکڑیں، تو کیا منیمم ٹرسٹ ڈیولپ ہوگا ان پولیٹیکل تمام پارٹیز کے درمیان؟ میں ایک پرانی بات دہرا دوں ایک فکرے میں ان کے جو انہوں نے کی، بالکل انہوں نے ٹھیک کہا ہے کہ یہ بالکل۔ مجھے ایک بات بتائیں کہ کبھی زرداری صاحب نے یا نواز شریف صاحب نے یا ان تمام بزنس ہاؤسز نے جو پاکستان پہ حکمرانی کرتے رہے ہیں، ان کا ڈیفالٹ ہوا ہے؟ ان کا گروتھ ریٹ کبھی 25% سالانہ سے کم آیا ہے؟ لیکن جو میری معیشت چلا رہے تھے اس کا برکس نکال دیا۔ تو پرابلم تو آئیڈینٹیفائی ہو گیا کہ یا ان کے کاروبار چلیں گے یا اس ملک کا کاروبار چلے گا، اور یہ بیٹھ کے باتیں کر لیں۔ کیا یہ تو ساتھ ہی بیٹھے ہوئے ہیں؟ جہاں مال کمانے کی بات ہے، جہاں پہ ٹھیکے بیچنے اور خریدنے کی بات ہے، جہاں ریاستی جو وسائل پر گلچھرے اڑانے کی بات ہے، اس میں تو سارے ایک ہیں ماشاءاللہ، کوئی لڑائی نہیں ہے۔ لڑائی کیا ہے کہ میری باری نہیں تیری باری ہے۔ اب آگئی آپ کی بات، کیا یہ بات کریں گے؟ کیا بات ہوگی؟ ایک ایسا ملک جو معدنیات سے بھرا ہوا ہے، 5 موسم ہیں یہاں کے، دنیا کے بلند ترین پہاڑ ہیں، صحرا ہیں، یہاں پہ پلیٹیوز ہیں، اور اس کو اجاڑ کے رکھ دیا۔ They have abdicated the right to rule this country۔ ان کا کوئی حق نہیں ہے یہاں حکمرانی کا۔ اور ایک بات، اور تمہاری اتنی اوقات بھی نہیں ہے کہ اگر ایک پیپلز ول ہے، نیچے سے لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے، وہ سارے اکٹھے ہو گئے اس بل کو روکنے کے لیے کہ وہ اسمبلی میں ٹرانسلیٹ نہ ہو، اور جو دوست محمد کھوسا عظیم انسان جو ہیں وہ آج بندوں کو کمیٹی بنائیں، یہ کریں، یہ solutions are beyond them۔ They are part of the problem۔ ٹھیک ہے، انڈرسٹینڈیبل، یہ پولیٹیکل سسٹم میں پارٹ آف پرابلم ہے، انڈرسٹینڈیبل سر۔ الیکشن رائٹ ناؤ اگر وقت کی ضرورت ہے تو آپ سمجھتے ہیں کوئی الیکشن سے حل نہیں ہوگا۔ میں ابھی کہہ دیتا ہوں، عمران خان صاحب کی غلط فہمی ہے، اگر الیکشن کے بعد انہی لوگوں نے آنا ہے، یہی سب کچھ ہوگا تو کی ہونا ہے؟ قاضی صاحب تو کیا پھر امریکہ سے اور ناروے سے لے کے آئے پولیٹیشین یہاں پہ؟ لگ یہی رہا ہے ویسے، یہ وہیں سے آئے ہیں، اور ان کے دھندے، ان کے پیسے، ان کی پراپرٹیاں وہیں کی ہیں، یہ انہی کے سٹوجز ہیں، یہ انہی کے سٹوجز ہیں۔ وہ کون؟ وہ دنیا کے خوشحال ٹرمپ بڑا پڑھیا لکھے ہے۔ اچھا ایک سیکنڈ ریزنیبل ڈسکشن پہ آتے ہیں، ریزنیبل منہ ویکھیا جی، گلاں کر دیں ویکھیا جی، بات تو سنو، وہ رک تو جاؤ بھائی، بات سنو۔ بش کون سی؟ اسپیسیفک سوال پر آتے ہیں نا، جاہل نالائق ہے ہر جگہ، آپ کے طبقے کے حکمران امریکہ سے لے کے یہاں تک سارے جاہل ہیں۔ بس یہی مسئلہ ہے، قوم کو بھی اسی بات پہ لگایا کہ بحث کرو، اس کا چاہے کوئی حل نہ نکلے۔ سر میرا سوال سن لیں اور اس کا اسی طرح ٹو دا پوائنٹ جواب دیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اگلے 3 سے 4 ماہ میں الیکشن کی طرف جائیں گے؟ اس وقت پولیٹیکل حالات بالکل ڈی سٹیبلائز ہو چکے، اور کیا الیکشن کے لیے جو کال ہے وہ یہ سیاستدان اور سیاسی جماعتیں دے گی یا کسی اور کو ان کو الیکشن کی طرف لے جانا پڑے؟ دیکھو میں سادہ سی بات آپ کا جواب دیتا ہوں۔ دیکھیے میں بہت پرانی کروں گا لیکن بالکل ریلیونٹ کروں گا۔ میں کھڑا ہوں، کوئی پاس درخت نہیں ہے، سامنے سے شیر آ گیا ہے، جو کرنا ہے شیر نے کرنا ہے۔ مطلب کچھ کیا ہے، ان کو پتا تھا یہ 15 سیٹیں ہار جائیں گے جو تیاریاں کر کے بیٹھے تھے۔ Situation has got out of their hands۔ This ruling class is now اپاہج ہو چکی ہے۔ یہ کہہ رہے تھے ایک لائبلٹی ہے سر، لائبلٹی ہے یہ، I'm sorry۔